अस्सलाम वालेकुम जी। आज़ाद कश्मीर में सिचुएशन यूं की तूं है। हुकूमत जो है वो मुसलसल कह रही है कि बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वहाँ पे शरपसंद बैठे हुए हैं रावला कोट के अंदर, और बहुत सारी जगहों पे डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर जो कुछ शरपसंद अनासर हैं वो लोगों को दुकानें बंद करने पर मजबूर कर रहे हैं। असल सिचुएशन क्या है, आइए अनवार साहब से पूछते हैं। अनवार साहब बताएं, हुकूमत का मौक़िफ़ तो ये है कि ये सारा जो है एक गदर मचाया जा रहा है, एक बदमनी की फिजा पैदा करने की कोशिश की जा रही है। आप क्या समझते हैं, हुकूमत का मौक़िफ़ दुरुस्त है? अस्सलाम वालेकुम इरफान साहब, सबसे पहले तो ये बात है कि जो बात आपने की शरपसंद अनासर, ये गवर्नमेंट की तरफ से ऐसे अल्फाज मैं इनकी भरपूर मजम्मत करता हूँ। ये पुरअमन लोग हैं, ये अपने हक के लिए अपने बुनियादी हकूक़ की जंग लड़ रहे हैं, और आज तकरीबन 9वां दिन है वहाँ पे ये लोग भूखे प्यासे बैठे। ख़वातीन और बच्चों को भी आप कहते हैं शरपसंद अनासर। नहीं, लेकिन हुकूमत तो कह रही है कि जो डिस्ट्रिक्ट। हुकूमत की बात छोड़ें आप, हुकूमत ने तो उनके ऊपर जो इल्ज़ाम लगाने थे वो लगा चुके, कालादम करार दे दिया, दहशतगर्द करार दे दिया, बेशुमार ऐसी बातें की, लेकिन दुनिया पूरी जानती है कि ये लोग अपने बुनियादी हकूक मांग रहे हैं वहाँ पे। आपके लीडर तो ये भी कह रहे हैं कि अगर जो दहशतगर्द करार दी गई हैं जमातें, जो कालादम करार दी गई हैं, अगर पाकिस्तान में उनके साथ मुज़ाकरात नहीं हो रहे तो आज़ाद कश्मीर में क्यों हो भाई? देखें, बेसिकली ये तो अब उन्होंने एक नोटिफिकेशन कर दिया ना, लेकिन दुनिया पूरी जानती है कि वो लोग जो ना दहशतगर्द नहीं हैं, वो अपने बुनियादी हकूक मांग रहे हैं। इसलिए कश्मीर में कोई भी ऑपरेशन करना इतना आसान नहीं है, पाकिस्तान की बनिस्बत आसान नहीं है। हुकूमत तो कहती है हमने तो उनके 36 मामला मान लिए, एक मामला है तो गिव एंड टेक क्यों नहीं करते? क्यों इतनी जानों को जो है वो 36 मामला अगर उन्होंने मुश्किल मान में लिए डाला हैं हुआ है? तो नोटिफिकेशन सामने लाए ना सर। ये कोई ऐसी बात तो नहीं है कि मैंने आपके साथ यहाँ पे बैठ के कोई बात की और वो खत्म हो गई। ये कोई वर्बल किस्म की कमिटमेंट नहीं है। गवर्नमेंट ने अगर कोई उनके मुतालबात माने हैं तो उनके नोटिफिकेशन सामने लाए। बेशुमार ऐसी चीजें हैं जिसके ऊपर अभी भी डेड लॉक मौजूद है। मतलब आपका ख्याल है कि हुकूमत झूठ बोल रही है, 36 मामला पे कोई? नहीं, ऐसी बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। कुछ चीजें जो हैं वो मानी गई हैं, ऐसा नहीं है कि कोई एक बात नहीं मानेगी। चंद चीजें मानी गई हैं, उनके नोटिफिकेशन हुए हैं, लेकिन चंद ऐसी चीजें बाकी हैं। एमआरआई की जो मशीनें हैं, सीटी स्कैन की जो मशीनें हैं, जो मेडिकल सहूलियात की बात है, वो वहाँ पे अभी तक जो की तू है। 12 सीटों वाली बात जिसके ऊपर लेकिन सबसे आपको ज्यादा पता है मसला है। सरकारी सतह पे ये चीजें करने में तो थोड़ा टाइम तो लगता है। सर ये टाइम ऐसे जूं का तूं तो नहीं हो जाता। सर टाइम की बात आप ना करें। देखें, 3 साल हो चुके हैं इस तहरीक को चलते नहीं, हुए। लेकिन जब एग्रीमेंट हुए तो कुछ हद तो तक ये था ना। एग्रीमेंट अक्टूबर 2025 में हुआ, हाँ। तो अभी जून 2026 जा रहा है, तो कितना टाइम चाहिए गवर्नमेंट को एक एमआरआई मशीन देने के लिए? तो आप नहीं समझते कि आज़ाद कश्मीर में एक बदअमनी की फिजा है, एक टकराव की फिजा है, सर, और एक्शन कमेटी को भी कुछ थोड़ा सा सोचना चाहिए? बदअमनी की फिजा उस सूरत में हो ना जब ये लोग कोई अपनी तरफ से कोई एक्शन करें, कोई तोड़ फोड़ करें, कोई मार पीट करें। ये तो एक नहीं पुरअमन तो जो तरीके से। पुलिस वाले, जो सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग शहीद हुए हैं, सर वो तो अपने बचाव में अगर कुछ चीजें हो रही हैं, वो तो ये निहत्थे तो लोग हैं। किसने किया? इनके पास ना बंदूक है, ना गोली है, कोई शय नहीं है। अब उन चीजों में कितनी सदाकत है ये भी वक्त आने पे पता चलेगा। जब ब्लैकआउट खत्म होगा तो चीजें सामने आएंगी, कुछ वीडियोस वहां से सामने आएंगी, फिर पता चलेगा कि कौन सच्चा है कौन झूठा है। वहाँ पर तो अफगानिस्तान के तरबियत याफ्ता दहशतगर्द कालदम तंजीमों के मौजूद हैं। आपकी सबसे बड़ी पार्टी के जो सदर हैं शाह गुलाम कादर, वो कह रहे हैं। शाह गुलाम कादर साहब बेसिकली अपना ज़हनी तवाज़ुन खो चुके हैं। मैं आपको बड़े वसूख से ये बात कहता हूँ कि मुझे नहीं समझ कि वो किस जल्दबाजी में है। वो शायद प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते हैं या वो क्या करना चाहते हैं, मुझे समझ नहीं है। एक दिन छोड़ के एक दिन उनका नया बयान आता है, ऐसा बयान जो कि मजीद इंतशार पैदा कर रहा है। कल परसों उनका बयान मिशाल मलिक के खिलाफ, जो कि यासीन मलिक की अहलिया हैं, उनके खिलाफ उसका एक माज खड़ा हो चुका हुआ है। आज उन्होंने ये बयान दे दिया कि जी ये कोई अफगानिस्तान से तरबियत याफ्ता लोग यहाँ पे असला बरदार भी यहाँ पे आ चुके हैं और जो कि यहाँ पे बदअमनी फैला रहे हैं। तो आप देखें कि अगर चीज़ों को बेहतर करना है तो अपने जो बयान है, अपने जो अल्फाज हैं, उनके अंदर कोई नरमी पैदा करें, कोई जिम्मेदाराना बयान दें। आप कोई मामूली लोग नहीं हैं, एक जमात के सदर हैं, आपकी बात मैटर करती है। लेकिन ऐसी फजूल किस्म की बातें बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं है। अच्छा, ख्वाजा मेहरान साहब जो हैं, उनके जो डेरे पे छापा पड़ा है, वहाँ से असला बरामद हुआ है, वहाँ से बहुत सारी चीज़ें बरामद हुई हैं। तो इसका मतलब है शाह गुलाम कादर साहब तो दुरुस्त कह रहे हैं, उनका मुलाजम खड़े होकर कह रहा है जी ये चीज़ें आई हैं, फलां फलां बंदे ने दिए हैं, पैसे भी दिए हैं। तो ये तो उनके उनके मौक़िफ़ की देखें, तायद नहीं हो रही। आप माशाल्लाह सीनियर सहाफ़ी हैं। जब एक फौजी महाज पे जंग लड़ने जाएगा तो वो बंदूक गार तो छोड़ के नहीं जाएगा। एक दहशतगर्द है, उसको ये कहते हैं ये दहशतगर्द है, दहशतगर्दी फैलाने के लिए वो रावला कोट चला गया काफिले की सूरत में, तो असला सारा वो घर छोड़ के जाएगा।
ہو سکتا ہے وہ کہیں مطلب آپ خود سوچے نا کہ اسلحہ سارا وہ گھر چھوڑ کے جائے گا. یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ نواز بعد میں صاحب، منگوا لیں. نواز صاحب یہ جو فلمیں ہیں یہ 1950 والی فلمیں ہم دیکھ چکے ہیں. اب یہ فلمیں نہیں چلیں گی. پرانی ہو چکی اب یہ فلمیں پرانی ہو چکی ہیں. ان کو کوئی نئی چیز لانی پڑے گی جب جس کے اوپر کوئی عقل کا اندھا یقین کرے. ان چیزوں کے اوپر آپ یقین نہیں کریں گے. بھارتی کرنسی مل گئی، بھارت کی کتاب مل گئی، گولی مل گئی، اسلحہ مل گیا، یہ باتیں نہیں ہیں. یہ چھوٹے جو لوگ ہیں جیسے ان کا کوئی ملازم تھا اس کو پریشرائز کر کے تو ایسا کوئی فضول قسم کا بیان دلوایا گیا جس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اچھا، جی تو آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حکومت جو دین بجا رہی ہے وہ بالکل غلط ہے اور اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. سر حکومت کو اس وقت لیکن جنرلی اگر آپ سوچیں تو کیا ایکشن کمیٹی کو تھوڑی سی اپنے اندر لچک پیدا نہیں کرنی چاہیے؟ کوئی ایسا کوئی بیچ بچاؤ کا رستہ کوئی ضروری ہے کہ کنفرنٹریشن ہی ہو، کوئی بڑا حادثہ ہی ہو تو پھر ہی ہم واپس سر آئیں؟ اب دیکھیں مذاکرات کی بات چل رہی ہے، ٹھیک ہے، اور کچھ ذرائع سے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ جو ایکشن کمیٹی کے لوگ ہیں یہ مذاکرات کے لیے سنجیدہ ہیں. ہم، اب جب مذاکرات کے لیے سنجیدہ ہیں تو ڈیفینیٹلی جو ان کی باتیں ہیں ساری نہ بھی مانی جائیں، کچھ مانی جائیں، کچھ بھی ہو، مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھیں گے تو بات سمجھ آئے گی. لیکن وہ تو دوسری عمر طرف نذیر صاحب کو دیکھیں تو وہ تو چاہتے ہیں، لیکن دوسرے لوگ تو بڑے دھمکیاں بھی لیکن لگا اب رہے ہیں. دوسری طرف جب آپ یہ سچویشن دیکھتے ہیں، ہاں. ایک طرف ہم مذاکرات کی بات کرتے ہیں، ایک طرف آپ اسلحہ برآمد کر لیتے ہیں، ایک طرف ہم مذاکرات کی بات کرتے ہیں، دوسری طرف آپ افغانستان کے شرپسند لوگوں کی بات کرتے ہیں. تو ایسی سچویشن میں کیسے ممکن ہے کہ آپ کے ایسے حالات میں ڈائلاگ ہوں؟ ڈائلاگ کرنے کے لیے دونوں پارٹیوں کو لچک دکھانی پڑے ماحول گی، بنانا پڑتا ہے. ماحول بنانا پڑے گا. اور یہ ڈیفینیٹلی حکومت کی ذمہ حکومت کا داری ہے، فرض ہے. حکومت کی ذمہ داری ہے کہ یہاں پہ آپ ذمہ دار ہونے کا مظاہرہ کریں. ایسے جو وہ اوچت کنڈے اور ایسے فضول بیانات ان چیزوں کو مزید خراب کر رہے ہیں. لیکن یہ ساری چیزیں جو آپ بیان کر رہے ہیں، بار کونسل جو ہے سنا ان کی کچھ ملاقاتیں ہوئی ہیں، مذاکرات تو اندر کھاتے چل رہے ہیں. باہر بے شک یہ جو مرضی آگے بیان دیں ایکشن کمیٹی والے یا حکومت، لیکن اندر کھاتے تو یہ مل رہے ہیں نا. یہ تو آپ مانیں گے نا؟ جی، بار کونسل کے جو اراکین ہیں 16 اراکین وہ شرکائے دھرنا کے پاس گئے، انہوں نے مذاکرات کی دعوت دی اور ان کا جو آج کا پریس کانفرنس تھی اس میں انہوں نے بڑے کلیئرلی یہ بات کی کہ وہ لوگ مذاکرات کے لیے سنجیدہ ہیں اور ان کے اندر ہم نے کوئی ایسی چیز نہیں دیکھی جس سے ہمیں یہ لگے کہ یہ مذاکرات نہیں کرنا چاہتے، بد امنی پھیلانا چاہتے ہیں یا ان کا کوئی بنیادی حقوق کے علاوہ کوئی اور ایجنڈا ہے. یہ بات انہوں نے بڑے کلیئرلی پریس کانفرنس میں کی. اب کچھ نکات اس میں سامنے آئے کہ یہ چیزیں پہلے حکومت ختم کرے پھر ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار. مطلب وہی بات تو پھر وہی ہوگی نا کہ جس طرح حکومت کہہ رہی ہے آپ دھرنا ختم کریں، آپ کہہ رہے ہیں یہ چیزیں کریں، تو پھر بات کیسے ختم ہوگی؟ اب ظاہر سی بات ہے کسی ایک پارٹی کو تو کہیں نہ کہیں لچک دکھانی پڑے گی. تو لچک اس کو دکھانی پڑتی ہے جو ذمہ دار ہوتا ہے. اب ریاست اس سارے معاملے کی ذمہ دار ہے، ان کو پیچھے ہٹنا پڑے گا. یہ لوگ تو اب چلے گئے وہاں پہ راولا کوٹ میں بیٹھے ہیں یا پیچھے نہیں ہٹیں گے. امیر جماعت اسلامی کی بھی وزیر اعظم سے کل ملاقات ہوئی ہے، انہوں نے بھی کچھ کہا. بڑا پازیٹیو رول اور بڑا پازیٹیو بیان ہے ان کی طرف سے کہ اگر یہ دونوں پارٹیاں چاہتی ہیں کہ مذاکرات کریں تو ہم بیچ میں جو نا وہ ثالثی کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں تاکہ ایسی کوئی سچویشن وہاں پہ نہ پیدا ہو. انہوں نے ہمدردی کا اظہار کیا ہے. اس کے علاوہ سابق وزیر اعظم پاکستان شاہ اپنا حقان عباسی صاحب کی بہت خوبصورت بات، انہوں نے ایک ہی بات کی کہ مجھے بس اس چیز کا جواب دے کہ گولی کیوں چلی. یہ کہ ایسی کون سی نوبت آ گئی تھی کہ آپ نے نہتے وہاں پر گولیاں چلانی اچھا، پڑی. بیچ میں یاد آ گیا میاں صاحب نے آج کوئی اجلاس بلایا ہوا تھا، تو وہ کوئی کیا انہوں نے کہا کشمیر کے بارے میں؟ اتنا بڑا یہ مسئلہ بنا ہوا ہے. میاں صاحب دیکھیں جب انہوں نے محمد نواز شریف صاحب کی میاں بات میں سمجھ رہا ہوں میاں نواز شریف کی بات ہے. میاں نواز شریف صاحب ایک جماعت کے اپنا چیئرمین ہیں، صدر ہیں مسلم لیگ نون کے. انہوں نے کل جب اجلاس طلب کیا نون لیگ آزاد کشمیر کا تو چیزیں تو یہ سمجھ آئی تھی کہ وہ کشمیر ایشو کے بارے میں کوئی بات کریں گے، اس کرنٹ ایشو کے بارے میں کوئی بات کریں گے، اس کا کوئی حل دیں گے، اپنی جماعت کے ساتھ مل کر کوئی بہتری کی طرف بات کریں گے. تو انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا، صرف اپنی پارٹی کے چند ٹکٹ جو الیکشن آ رہے ہیں اس کو ٹکٹ اناؤنس کی اور بات ختم ہو گئی. اور میں نہیں سمجھتا کہ ان کو ایسا کرنا چاہیے تھا. کچھ ذمہ داری کا مظاہرہ ان کو بھی کرنا چاہیے. ایٹ لیسٹ کچھ نہ کچھ کہتے، وہ پازیٹیو یا نیگیٹو، وہ اپنی پالیسی دیتے ہیں، پالیسی دیتے ہیں، وہ چاہے حکومت کے ساتھ جماعت کی پالیسی دیتے ہیں، اپنی جماعت کی ان کی کیا پالیسی ہے. ہاں، یہ بڑی مایوس کن صورتحال ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب کچھ حد تک بڑا کھل کے بولے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے معاملے میں پاکستان کی سیاسی جماعتیں بھی کمپرومائزڈ ہیں. سوائے بار کونسل اور جماعت اسلامی کے کسی نے کھل کے کشمیریوں کی اس تحریک کا ساتھ نہیں دیا، جو بڑی بدقسمتی ہے. آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے انشاءاللہ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.